جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम दोस्तों, हमेशा की तरह प्रोफेसर नईम घुमन साहब हमारे साथ हैं। प्रोफेसर साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। प्रोफेसर साहब आज हमें ख़ास कर लाहौर के बारे में बताएं। माशाल्लाह बड़ा आपका पुराना मुआशका है इसके साथ, और आपकी तहरीरों में भी हमें पढ़ने को मिलता है और बहुत अच्छा लगता है। तो क्या कहेंगे इसके बारे में? यार रऊफ़ साहब, एक तो पहली बात ये है कि ये जो लाहौर शहर है ना, ये किसी भी हसीन शख्स, किसी भी नाजुक अंदाम हसीना से भी ज़्यादा इंसान के हवास पर कब्ज़ा जमाता है। और ये एक ऐसा शहर है। तारड़ साहब इसके बारे में लिखते हैं कि मैं दुनिया के किसी भी कोने में गया तो मैंने जब तारुफ़ करवाया कि मैं लाहौर शहर से हूँ, तो आगे से उसने आह भर के ठंडी कहा, अच्छा आप लाहौर से हैं। तो ये लाहौर शहर जो है ये मेले ठेलों का शहर है। और ये कभी कभी तो मुझे यूँ लगता है रऊफ़ साहब, मैंने इस शहर के गली कूचों में इतनी आवारगी की है, और मैं पिछले 23 साल से इस शहर में हूँ, लेकिन कभी कभी मुझे यूँ महसूस होता है कि मैं वो दाता अली हजवेरी की जो पहली मस्जिद है जो रावी के किनारे उन्होंने बनाई थी, उसकी अल्लाह की सदाएं सुन रहा हूँ। और कभी कभी मुझे राम के बेटे लाहू के नगमे भी सुनाई देते हैं, और दिल चाहता है कि उसका मंदिर सामने आए और उसकी घंटियों की आवाज़ सुनूँ, और अगर कोई फतवा ना लगाए तो थोड़ा बहुत प्रसाद भी आँक लूँ। तो यानी कि ये शहर में एक अजब सी कशिश है। और शुएब बिन अज़ीज़ ने बहुत खूबसूरत एक शेर कहा था कि मेरे लाहौर पर भी एक नज़र हो, तेरा मक्का रहे आबाद मौला। तो ये लाहौर शहर जो है ये एक अजीब किस्म की दिलचस्पी का बायस है। और इसकी दिलचस्पी की वजह, अब मेरा एक दोस्त बाहर से आया तो मैं उसे लेके लिबर्टी मार्केट चला गया। मैंने कहा ज़रा मॉड स्कॉट सा मेरा दोस्त है तो इसको किसी बड़े रेस्टोरेंट पे जाके खाना खिलाऊं। उसने मुझे आगे से कहा कि नईम साहब आप गलत समझे हैं, मैं वो लाहौर देखना चाहता हूँ यहाँ हम मटरकश करते हैं। मुझे लक्ष्मी चौक लेके जाएं, मुझे अंदरून लाहौर लेके जाएं, मैं वहाँ जाके और दुनिया की जो लाहौर की जो तहज़ीब है, कल्चर है, उसको देखना चाहता हूँ। तो यही वजह है कि अब मैं वहाँ उन्हें ले गया। अब अगर कोई लाहौर शहर में आता है और वो कहे कि मैं बड़े बड़े मॉल्स में गया, एम्पोरियम मॉल में गया, पैकेजेस मॉल में गया, उसको देखा, लाहौर देख लिया, नहीं। लाहौर की जो तहज़ीब है वो आपको अंदरून लाहौर में नज़र आएगी। भले हमने उसका कचूमर निकाला, हमने इस लाहौर शहर को कचरा बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी, और भले रावी का पानी भी तकसीम निकल गई, और जो मकबरा जहांगीर था उसके गिर्द सारा सब्ज़ा भी हाउसिंग सोसाइटियों ने छीन लिया। ये सारी कबाहतों के बावजूद लाहौर शहर के अंदर एक अजनबरीपन नहीं है, बल्कि प्यार है और एक कशिश है। और नासिर काज़मी भी इस शहर में आवारागर्दी करता रहा। बड़े बड़े मशाहिर, जो शख्स भी लाहौर में आया वो दुनिया के किसी कोने में भी चला गया, लाहौर उसके मन के से निकला नहीं। और हम भी इस शहर के असीर हैं और अपना सहरा छोड़ के इसकी यानी कि रौनकों में मुसलसल फिर रहे हैं और घूम रहे हैं। और एक मज़े की बात, मुझे लाहौर शहर में आवारगी करने के लिए किसी दोस्त की भी ज़रूरत नहीं है। मेरा जहाँ जी चाहता है मैं इस शहर को अपना कोना समझता हूँ और वहाँ बैठ जाता हूँ। और मैं बड़ी दफ़ा मैं इस शहर में बड़ी जगहों पे जाता हूँ। मसलन मैंने एक बड़ा लंबा अरसा बाबा शाह जमाल गुजारा है, और आप हैरान होंगे कि आप वहाँ रात को जाएं तो बड़ी सारी एक चर्च के धुएँ की खुशबू थी जो पूरे माहौल को मुअत्तर करती थी। और मैं उसके बाद बाबा शाह कमाल जाता था, हज़रत मियाँ मीर जाता था, और उसके बाद मैंने ये जो आपके 3 पार्क हैं ना, माल्टन पार्क लाहौर, और ये रेस कोर्स और बागे जना, लानस गार्डन, मैं उसे लानस गार्डन ही कहता हूँ, ये तो हमारी अमाजगाह है पक्की। इसके परिंदे, इसके चरिंद, इसके पौधे, इसके लॉन, ये सारे हमें खुश आमदीद कहते हैं। और मैं आपको सच कहूँ रऊफ़ साहब, अगर किसी बंदे ने बग़ैर किसी वजह के बहुत खुशगवार ज़िंदगी बसर करनी है तो उसको बेजा लाहौर में आवारगी करनी चाहिए और बेजा फिरना चाहिए। अच्छा प्रोफेसर साहब, ये बताइए कि एक वैसे तो लाहौर बहुत ही मशहूर बड़ा तारीख़ी शहर है, और इसमें तारीख़ें और इसमें आपको पता है काफ़ी ज़्यादा उल्टा पलटा हुई है। लेकिन एक ऐसा शख्स जो बड़े दूर दराज इलाके में, जो लाहौर से तकरीबन वाकफ़ियत नहीं रखता, तो क्या कहना चाहेंगे कि वो अगर लाहौर का वो आए तो कौन कौन सी ऐसी जगहों को कि वो सैर करे जो उसके लिए मेरा ख़्याल है कि बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव है। लाहौर तो वैसे सारा अट्रैक्टिव है, माल रोड को देख लें, लक्ष्मी चले जाएँ, जैसे आप लिबर्टी की बात कर रहे हैं, लेकिन इसके अलावा क्या हो सकता है? लाहौर की ऐसी क्या ख़ास बात है कि जो ये लोगों को अट्रैक्ट करता है? ये पाकिस्तानियों को नहीं, ये बाहर से आने वाले लोगों को भी काफ़ी अट्रैक्ट करता है। क्या ऐसी खसूसियात है इसके अंदर? ये एक तो लाहौरियों का खुला डुलापन है। लाहौरी एक वाहिद नेशन है पूरे बरे सगीर में,
اور سب کنٹیننٹ میں آپ دیکھ لیں کہ بڑے شہر آئے، دلی لکھنؤ کا بڑا شہرہ ہے، اور میں ذاتی طور پہ رؤف صاحب بڑی دفعہ لکھ بھی چکا ہوں کہ مجھے 3 شہر بر صغیر میں پسند ہے۔ بہاولپور تو میں ان کے ڈر کی وجہ سے شامل کرتا ہوں اپنے دوستوں کے، لیکن اصل میں بر صغیر کے 3 ہی شہر ہیں جن کے گرد بر صغیر پورا گھومتا ہے، وہ لکھنؤ، دلی اور لاہور ہے۔ اور لاہور کی جو یعنی کہ شہرت ہے، اور لاہور کا جو خیرہ کر دینے والا حسن ہے، اور اس کی تہذیب ہے، اس کا کلچر ہے، اس کی علم دوستی ہے، اور اس کا جو مزاج ہے اور جس کا رواج ہے، وہ سارے بر صغیر سے پڑھ کے ہے۔ اور آپ پوری دنیا میں چلے جائیں، آپ لاہور کا نام لیں، لوگ آپ کو خوشی سے دیکھیں گے، اور اہلیان لاہور جو ہیں انہوں نے ہمیشہ ویلکم کیا۔ اور اگر آپ نے یہ سوال کیا کہ لاہور سے باہر آنے والا کدھر جائے، تو اگر پہلی دفعہ وہ آیا تو اس کو بادشاہ مسجد، اور بادشاہ مسجد کے اطراف میں وہ ایک جو محلہ ہے وہاں سے گزر کے اس کو اندرون لاہور کی مختلف گلیوں میں جانا چاہیے، مسجد وزیر خان دیکھنی چاہیے، اگر جیب اجازت دے تو خلیفہ بیکری کے بسکٹ کھائے اور اس کی خطائیاں کھائے، پھر اس کے بعد وہاں سے موچی دروازے کی طرف نکلے تو داس کا کلچا کھائے، پھر وہاں سے واپس گھوم کے رنگ محل چوک میں آئے تو ایک حصہ میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، حضرت ایاز کو سلام پیش کرے، اور پھر اس کے بعد جوٹا مفتی باکر سے نکلے، اور اگر پھر صبح کا وقت ہے تو اس کو جدے کی لسی ضرور پینی چاہیے۔ اور اس کے بعد اس لاہور شہر میں بڑے بڑے کتب خانے ہوتے تھے، بڑی بڑی شاندار چیزیں بھی ہوتی تھیں۔ اب مثلا محمد حسین آزاد جیسا شاندار رائٹر اردو کا، وہ اکبری منڈی میں رہا، اب آپ اس کا گھر جا کے دیکھیں تو وہ گودام بنا ہوا ہے۔ تو یہ یعنی کہ ایک نوحہ بھی ہے لاہور شہر کا، اور اس کا ایک اور ترجیحات بھی ہیں، اس کا فرق بھی ہے، اور جس کی وجہ سے تھوڑی سی اداسی بھی بڑھتی ہے، اور کبھی کبھی تو مجھے حضرت اقبال سرگوشی کے انداز میں شکوہ بھی کرتے ہیں، کیونکہ ان کی بھی کئی ایسی جگہوں کو جہاں وہ بیٹھتے تھے ہم سنبھال نہیں پائے اور ان کو بھی آباد رکھ نہیں پائے۔ اور سچی بات میں بتاؤں رؤف صاحب کہ ہم نے انارکلی، یہ آپ کا لکشمی چوک، یہ کبھی بھی بٹ کڑائی کی پہچان سے نہیں تھا یا خوابوں کی وجہ سے نہیں تھا، ان کا شعرا کتابوں کی وجہ سے تھا، علم کی وجہ سے تھا۔ وہ ہم بڑی دور چلے گئے، لیکن چلو کلچر چل رہا ہے تو میرا خیال ہے کہ کچھ نہ کچھ ان چیزوں میں بہتری لائی جا سکتی ہے۔ آخر میں پروفیسر صاحب میں یہ آپ سے عرض کروں گا کہ میں لاہور میں بیٹھا ہوں اور لاہور کے کھانوں کی بات نہ کروں تو یہ شاید زیادتی ہوگی، تو کیا کہیں گے کتنے موسٹ ڈیلیشیس یہاں کے ذائقے دار کھانے ہیں کہ جو ہر رنگ و نسل کو یہاں کھینچ کے لاتے ہیں؟ یار میں آپ کو سچ بتاؤں رؤف صاحب، میں بڑا پکا شکم پرور آدمی ہوں، اور میں نے بڑی جگہوں پہ آوارہ گردی کرتے ہوئے لنگر پانی بڑا کھینچا ہے، اور میرا نہیں خیال کہ لاہور کا کوئی ایسا ڈھابہ، کوئی 5 اسٹار ہوٹل جو ہماری آماجگاہ نہ بنا ہو، اور ہم نے اس پر دست اندازی ضرور کی ہے۔ لیکن آپ کو سچ بتاؤں، یہ لاہور کے کھابے جو ہیں یہ اس کا تعارف نہیں تھے، اس کا کلچر تعارف تھا، اس کا رواج تعارف تھا، اس کے صوفی تعارف تھے، اس کی یعنی کہ اس کے انسٹیٹیوٹ تعارف تھے، گورنمنٹ کالج لاہور، اورینٹل کالج، پنجاب یونیورسٹی، یہ اس کا اصل میں تعارف تھا۔ اس کی طرف قوم کو دوبارہ آنا پڑے گا۔ آپ کی ہسٹوریکل پلیسز اتنی ہیں لاہور میں، اگر آپ ان کو سنبھال لیں اور ٹورسٹوں کو ان کی اجازت دیں اور ان کو سنبھالیں، مثلاً اب آپ سے ایک شاہدرہ لائنوں کے قریب ایک مقبرہ نور جہاں بھی نہیں سنبھالا جا رہا، اس کی اینٹیں بھی اکھڑ چکی، اور وہ بھی بیچاری نور جہاں بھی کہتی ہوگی کہ کہاں مقبرہ بنوا بیٹھی، اور آپ مقبرہ جہانگیر کو جانے والے رستے کو دیکھیں، بہت بری حالت ہے۔ تو بہرحال میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم ان چیزوں کو سنبھال جائیں اور ان چیزوں کو، اور کبھی کبھی آپ کے پاس اگر فرصت ہو رؤف صاحب تو آپ ضرور شاہ حسین جائیں، وہاں بیٹھ کے دھومے پہ بیٹھ کے شاہ حسین کی مستی میں مست لاہور کو دیکھیں۔ شاہ حسین پکا لاہوریا تھا، وہ راوی کے کنارے بیٹھتا تھا اور وہاں سے قتلمہ اور کلچا کھائیں۔ باقی لاہور میں کھانے تو ہر جگہ پہ شاندار ہیں، اس کے ناشتے شاندار ہیں، دوپہرے شاندار ہیں، شامیں شاندار ہیں،